22 साल से मैं बाहर रह रहा हूँ, दुबई और यूरोप के मतलब मुख्तलिफ कंट्रीज में। तो जो दर्द मेरे अंदर मेरे पाकिस्तानियों का है, मैं उसको आपके जरिए, आपकी वसातत से पाकिस्तान के मुख्तलिफ लोगों को, पाकिस्तान के गरीबों को पहुँचाना चाहता हूँ। जो मेरी फाउंडेशन ने काम किया, जो मैंने फाउंडेशन बनाई, इसका मकसद, इसका मतलब हमारा माटो क्या है, वो बताने के लिए आज आपको मैंने इनवाइट किया है। और जो पाकिस्तान के अंदर मैंने रिकॉर्ड काम किए हैं विद इन 1 ईयर, वो बताने के लिए आपको मैंने जहमत दी है। मैं चाहता हूँ कि पूरी दुनिया के अंदर मीडिया वो स्टेज है, मीडिया वो प्लेटफॉर्म है, मीडिया वो ऐसी जगह है, ऐसी ताकत है, ऐसी पावर है कि जो आपकी आवाज को गरीबों तक, लोगों तक, पाकिस्तान की 24 करोड़ आवाम तक पहुंचा सकती है। तो मैं आपसे कोई सपोर्ट नहीं मांगता सिवाय एक सपोर्ट के, कि ये जो मैंने काम शुरू किया है, जिसकी मैंने बुनियाद रखी है, ये सारा अल्लाह ताला की रजा के लिए और पाकिस्तानियों के लिए, पाकिस्तान के गरीब लोगों के लिए और पाकिस्तान के उन लोगों के लिए जो गुर्बत की चक्की में पिस रहे हैं, जिन तक वसाइल नहीं पहुंचते, जो तालीम से महरूम है, जो सेहत के सहूलियत से महरूम है। और मेरा ऐसा नौजवान, खसूसन आज की मेरी प्रेस कॉन्फ्रेंस अपने नौजवान के लिए है, गवर्नमेंट कोई भी आई है, मेरा उनके ऊपर ना तो कोई मेरा किसी से तकाजा है, ना मेरी कोई तनकीद है किसी के ऊपर। नौजवानों के लिए मैंने हमेशा हर गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट की है कि प्लीज आप नौजवानों के लिए काम करें। और इंशाअल्लाह ताला आज की ये प्रेस कॉन्फ्रेंस खुसूसन नौजवानों को इंशाअल्लाह ताला जो हमने स्मार्ट लोन अनाउंस करना है उसके लिए कॉल की है। और जो हमने काम प्रोजेक्ट लगाने हैं चौधरी रहमत अली फाउंडेशन के प्लेटफॉर्म से, उनके ऊपर बात करनी है। मेरा ख्याल आज तक वो ये ब्रीफिंग पहुंच गई होगी। आप कोई भी सवाल करेंगे, मैं इंशाअल्लाह ताला आपका जवाब देने की कोशिश करूंगा। इतना जितना मेरी इस्तात है, जितना मुझे नॉलेज है, जितनी अल्लाह ने मुझे हिम्मत दी है। लेकिन आप सबसे रिक्वेस्ट ये मैं करूंगा सिर्फ कि प्लीज मीडिया से मेरी रिक्वेस्ट है कि मीडिया मेरी आवाज बने, मीडिया मुझे सपोर्ट करे, मीडिया मेरी आवाज को गरीबों तक पहुंचाए, मीडिया चौधरी रहमत अली फाउंडेशन की कारकर्दगी को लोगों तक पहुंचाए, ताकि हम बेहतर परफॉर्म कर सकें। ये वाहद फाउंडेशन है, ये वाहद फाउंडेशन है जो किसी से चंदा इकट्ठा नहीं करती, किसी से डोनेशन नहीं लेती। हालांकि कोई भी फलाई अदारा बगैर डोनेशन के नहीं चलता, ये ट्रू है, ये सच है, ये अटल हकीकत है। बट मेरी रिक्वेस्ट सिर्फ आपसे ये है कि इंशाअल्लाह ताला हम ओवरसीज पाकिस्तानी पैसा पाकिस्तान में के गरीबों के ऊपर लगाएंगे, उनकी तरक्की पे, उनको ऊपर उठाने के लिए। क्योंकि जो मैं 6 साल से स्वीडन में देखता हूँ, नॉर्वे में देखता हूँ, डेनमार्क में, हमेशा इमरान खान साहब हमेशा स्कैंडिनेवियन कंट्री की बात करते हैं। तो मैं स्कैंडिनेवियन कंट्री में रह रहा हूँ और उस मुल्क में रह रहा हूँ जिसका पासपोर्ट दुनिया का नंबर 1 है, स्वीडन जैसी कंट्री में। तो खान साहब भी इसलिए कहते हैं कि वो भी यूरोप में रहे हैं, और मेरी भी 22 साल की सर्विस यूरोप की और दुबई की और मुख्तलिफ कंट्रीज की है। तो जो दर्द मैं देखता हूँ वहां पे महसूस करता हूँ, और वही मैं चाहता हूँ कि मेरा पाकिस्तानी उठे, मेरा पाकिस्तान भी तरक्की करे, मेरे मुल्क का गरीब भी इक्वल उनको हकूक होने चाहिए। स्वीडन के अंदर हर बड़ा छोटा गरीब अमीर सब सेम है, इक्वल हकूक है सबके। और मैं जब वहां पे देखता हूँ या हम लोग जहाँ वहां पे देखते हैं तो वही चाहते हैं कि हम ये कानून, ये कायदे, ये चीजें हमारे कंट्री में भी होनी चाहिए। तो इसी सिलसिले में आज की ये प्रेस कॉन्फ्रेंस है कि हमने नेक्स्ट करना क्या है, उन प्रोजेक्ट का रन करना है, खुसूसन नौजवानों के लिए, खुसूसन एजुकेशन के ऊपर, हेल्थ के ऊपर, और अपनी कारकर्दगी आपको बतानी है। वो पहले भी मेरी मर्कजी क़यादत ने बताई आपको, मेरे दाएं बाएं बैठे हैं। और मैं ये चाहता था कि मैं बनफ्से नफीस आप लोगों से बात करूं और आपको बताऊं।
کیونکہ کچھ باتیں میں نے آپ سے سیکھنی ہے، کیونکہ جو بھی بندہ اوورسیز آتا ہے پاکستان کے اندر وہ کچھ کرنا چاہتا ہے لیکن اس کو سپورٹ نہیں ملتی، تو میں نے بسم اللہ آپ سے کی ہے، مجھے آپ کی سپورٹ چاہیے، میں نے سیکھنا ہے آپ سے، میں نے اس کو ایک مضبوط ادارہ بنانا ہے، میں نے انشاءاللہ تعالیٰ گورنمنٹ کے ہاتھ مضبوط کرنے ہیں اس ادارے کی وساطت سے، میں نے ان لوگوں کی ہیلپ کرنی ہے اس ادارے کی وساطت سے جن تک وسائل نہیں پہنچتے، چولستان کے اندر، تھر کے اندر، KPK کے اندر، گلگت بلتستان، کشمیر ہے، میرا سندھ ہے، میرا بلوچستان ہے، میرا پنجاب ہے، میرا جنوبی پنجاب ہے، ناردرن ایریاز ہیں، اور ایسی ایریاز جہاں پہ پینے کے لیے پانی نہیں ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ ہم پروجیکٹ کے اوپر آج بات کریں گے۔ آپ نے مجھے گائیڈ بھی کرنا ہے، مجھے سپورٹ بھی کرنا ہے، میرے ساتھ بھی کھڑے ہونا ہے، میرا ساتھ بھی دینا ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ پوری کارکردگی آپ کو بتائیں گے آج کہ یہ جب سے ہم نے فاؤنڈیشن شروع کی اور اس سے لے کے اب تک ہم نے کہاں تک کام کیا ہے، ہم کہاں تک پہنچے ہیں اور اس کی بنیاد کیوں رکھی گئی، اور یہ فاؤنڈیشن غیر سیاسی، غیر جماعتی، ذات پات، برادرزم، رنگ، نسل، ہر چیز سے ہٹ کے صرف انسانیت کی خدمت کر رہی ہے۔ میں سویڈن کے اندر مطلب میرا بزنس ہے، میرا وہاں پہ کپڑے کا، تو میں نے اپنی شاپ کے سامنے ایک کوے کے لیے جب ایمبولینس کو آتے دیکھا، حالانکہ آپ اندازہ کریں کوے کی یہاں سے کیا حیثیت ہے، ایک کوے کے لیے ایمبولینس آتے میں نے دیکھی تو میں طرف کیا کہ میرے پاکستان کے اندر غریب پانی سے مر رہا ہے، روٹی سے مر رہا ہے، ایمبولینس تو دور کی بات ہے نا، تو یہ درد لے کے آپ کے پاس آیا، پیمانے پہ تھوڑے لوگوں کو دیجیے، شروع کریں گے، ہم بسم اللہ کریں گے، ہم بڑا وعدہ نہیں کرتے، بڑی کوئی یہ نہیں کہتے کہ ہم ساری 22 کروڑ لوگوں کو دے دیں گے، ہم نے بسم اللہ کرنی ہے، اور وہ ہم نے آپ کے تعاون سے بسم اللہ کرنی ہے۔ دیکھیں ہم نے چھانٹی کر کے چند لوگوں کو یہ پروجیکٹ ہم نے شروع کرنا ہے، اور جہاں تک ہم سے ہو سکتا ہے جتنے ہمارے وسائل ہوئے، جتنے ہمارے سورسز ہوئے، اسی کے اوپر ہم نے کرنا ہے۔ 20-30 لاکھ روپے تو میں جیب سے لگا سکتا ہوں نوجوانوں کے اوپر، باقی میں جوڑی پھیلا کے یورپ سے پیسہ مانگ لوں گا، آپ سے نہیں مانگوں گا، کیونکہ آپ نے تو مجھے سڑکوں میں سیکھ لینا ہے، پاکستانیوں سے نہیں میں پیسہ مانگوں گا، 1 روپیہ لے لوں گا، 1 ڈولی میں لوں گا، کیونکہ یہ جلدی 1 روپیہ دے کے پھر جنت بھی لے لے کے روادار ہو کے نا، جلدی جنت مل جائے، ایلیگیشن مل جاتے ہیں، بندے کو ذلیل بھی کرتے ہیں۔ نہیں مطلب مقصد صرف یہ ہے، میں آپ کی بات بالکل صحیح، مجھے صرف میں دل سے بول رہا ہوں، اگر آپ یورپ سے آئے ہیں آپ کی مہربانی ہے، سوری فار دیٹ، اگر آپ کو برا لگا، نہیں دیکھیں میں دل سے بول رہا ہوں، اور یورپ سے جو بندہ بھی آتا ہے وہ دل سے بولتا ہے، نہیں بات یہ ہے کہ دیکھیں یہاں پہ یہ ہوتا ہے کہ آپ 1 روپیہ کسی کو دے دیتے پھر وہ بہت زیادہ مسائل کرے گا، دیتی بہت ہے اور جتنا ہاں، تو وہی میں بات کر رہا ہوں نا کہ وہ ابھی کہاں نا چودھری نثار صاحب، میں ان کے اوپر بات نہیں کر، میرا یہ مشن نہیں ہے، میرا یہ مقصد نہیں ہے، اور چودھری نثار صاحب نے جو کیا وہ ان کی اپنی ہے، کتنے غریب بچوں کی آپ مطلب کر سکتے ہیں، جتنے بھی ہو سکے انشاءاللہ، جتنے بھی ہو سکے آپ